अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं सबा फैज़ान। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बादामी कोरमे की रेसिपी जो बहुत ही मज़ेदार बनता है। तो आइए कोरमा बनाना शुरू करते हैं। अब इंग्रेडिएंट्स नोट डाउन कर लेते हैं। वन kg चिकन, 2 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट, हाफ कप दही, 2 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1 टेबल स्पून नमक, 3 अदद प्याज, 10 छोटी इलायची, 2 से 3 दालचीनी, 10 अदद लौंग, 2 से 3 अदद तेज़पत्ता। अब चिकन में हाफ कप दही डालें, 2 टेबल स्पून अदरक लहसुन पेस्ट, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और नमक, ये सब चीज़ें डालें और चिकन को अच्छे से मिक्स कीजिए। मिक्स करके 1 घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। अब हम एक पैन लेंगे, उसमें 1 कप ऑयल ऐड करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज जो हमने पहले ही स्लाइस कर ली हैं, 3 अदद। प्याज बारीक होनी चाहिए ताकि हमारी प्याज बहुत अच्छे से ब्राउन हो जाए। अब हम प्याज को गोल्डन फ्राई होने तक फ्राई करेंगे और इसको इस तरह चलाते रहेंगे ताकि हमारी प्याज परफेक्ट फ्राई हो। जैसा आप देख सकते हैं हमारी प्याज ब्राउन होना शुरू हो गई है। प्याज को गोल्डन फ्राई करना है। अगर प्याज डार्क हो गई तो कोरमे का कलर डार्क हो जाएगा और कोरमा कड़वा हो जाएगा। अब हमारी प्याज बिल्कुल परफेक्ट फ्राई हो गई है। अब इसको हम एक प्लेट में फैला लेंगे ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। अब एक प्लेट में हम टिश्यू पेपर रख लेते हैं और प्याज को उस पर फैला लेते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो जब्स हो जाए उस पर। ये देखें प्याज क्रिस्पी हो गई है और ठंडी हो गई है। देखिए कितनी अच्छी क्रिस्पी हुई है हमारी प्याज। अब हम इसको चूरा कर लेंगे मसल के। प्याज को हाथों से चूरा कर लें, पीसना नहीं है, हाथों से चूरा करना है। देखें इसी से हमारा कोरमा बनेगा दानेदार। आठ बादाम पानी में भिगो लें, थोड़ा सा जायफल और थोड़ी सी जावित्री। जायफल जावित्री को कूट लीजिए, इससे बहुत अच्छी कोरमे में खुशबू आती है। अब हम 1 कप घी पैन में ऐड करेंगे। आपकी मर्ज़ी है ऑयल में बनाएं या घी में बनाएं, घी की खुशबू ज़्यादा अच्छी आती है। अब हम इसको गरम कर लेते हैं। गरम जब हो जाएगा घी तो इसमें हम साबित गरम मसाला ऐड करेंगे जिसमें शामिल है दालचीनी, लौंग, तेज़पत्ता, छोटी इलायची, ये सब डाल देते हैं और इसे सौते कर लेते हैं। अब हम इसमें चिकन ऐड करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं इसका मसाला अच्छे से ड्राई हो गया है, ऑयल अलग हो गया है
اب اس میں 1 کپ دہی ڈالیں گے، مکس کریں گے، اور جو پیاز ہم نے چورا کی تھی وہ ڈالیں گے، اور اچھے سے مکس کریں گے، اچھی طرح مکس کر کے اس کو میڈیم فلیم میں 10 منٹ کے لیے پکنے دیں گے۔ جو ہم نے بادام لیے تھے اس کے آدھے باداموں کا ہم نے پیسٹ بنا لیا ہے، اب وہ ہم ڈالیں گے اور اچھے سے مکس کریں گے اور 5 منٹ کے لیے پکائیں گے۔ اب 5 منٹس ہو گئے ہیں، اپنا قورمہ چیک کرتے ہیں، یہ اچھے سے بھن گیا ہے، اور اس کا دانہ آپ چیک کریں تو دانے دار قورمہ بنا ہے۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے کٹے ہوئے بادام اور جعفر جویتری جو ہم نے کوٹا تھا، اس سے اور اچھی خوشبو آئے گی قورمے میں، وہ ڈال کے اچھے سے مکس کیجیے گا، اچھی طرح مکس کریں، اور اس میں آپ کیوڑا بھی ڈال سکتے ہیں 2 سے 3 چمچ، اس سے اور اچھی خوشبو آتی ہے۔ تھوڑا سا پانی ڈالیں گے اور 2 منٹس کے لیے پکنے رکھ دیں گے۔ 8 عدد چھوٹی الائچی، 10 عدد کالی مرچ، 1 ٹکڑا دال چینی، 10 عدد لونگ، 2 بڑی الائچی، 1 ٹی اسپون زیرہ، 1 تیز پتہ۔ اب اس کو ہم پیس لیں گے۔ اب ہم قورمے کو چیک کرتے ہیں، قورمہ ہمارا تقریباً ریڈی ہو چکا ہے۔ اب ہم نے جو اسپائس مکس مسالہ پیسا تھا، ½ ٹیبل اسپون ڈالیں گے اور اچھی طرح اس کو مکس کریں گے۔ بادامی قورمہ ہمارا پرفیکٹ ریڈی ہے، اب ہم اسے سرو کریں گے۔ پرفیکٹ قورمہ بنانے کے لیے آپ میری ریسیپی پہ دیے گئے ٹپس کو ضرور فالو کریں۔ آپ سیم ریسیپی کے ساتھ بیف اور مٹن قورمہ بھی بنا سکتے ہیں۔ آپ اسے روٹی یا نان کے ساتھ سرو کریں۔ آپ اس مزیدار قورمے کو میری طرح ضرور ٹرائی کیجیے گا، مجھے یقین ہے آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی یہ ریسیپی، اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔